वाला सुनने वाला नहीं होता, और हर कहने वाला भी नहीं होता। कहने वाला वही है जो दिल की आंखों से, दिल की जुबान से कहे, और सुनने वाला भी वही है जो दिल की आंखों से सुने। अगर कहने से सुनने तक ये सारी चीजें होंगी तो मकसद हासिल हो जाएगा, अगर नहीं तो फिर मकसद हासिल। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह एक ताबी है। ताबी कहते हैं कि जिसने सहाबा को देखा हो, सहाबी कहते हैं जिसने हुजूर अलैहिस्सलाम को देखा, जिसने सहाबा को देखा हो, ये कितना अजीम इंसान है। आप हजरात या हम लोग इन उलमा से मुसाफा करते हैं, हम सोचते हैं जिंदगी का मकसद हासिल हो। अब जिसने सहाबा के साथ मुसाफा किया हो, सहाबा की कलाम को सुना हो, वो कितना अजीम इंसान है। यह हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह एक जगह फरमाते हैं, जब इसी तरह वो बयान कर रहे थे, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, एक साहब ने कहा, हजरत हमारे दिल जो है सो गए, हमारे दिल क्या हो गए? बात समझ में आ रही है? तो हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, क्यों सो गए? कहा, हजरत जब आप बयान फरमाते हैं, वाज़ और नसीहत फरमाते हैं, दिलों पे असर नहीं होता। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने अजीब बात फरमाई, कहा फिर दिल सोए नहीं है, दिल मर गए हैं। दिल सोए नहीं है, दिल क्या हुआ? मर गए। कहा, हजरत मर कैसे गए? हम तो सोच रहे सो गए। कहा, सोने वाले को जब जगाते हैं वो जाग जाता है, जो मुर्दा होता है उसको जगा वो। जब आपके दिल सोए हैं, मैं आता हूं जगाने के लिए, आप जागते नहीं हैं, इसका मतलब आप सोए नहीं हैं, आप मुर्दे की आप। तो यही हालत आपकी और मेरी। सुनते हैं हम बहुत, कहते भी हम बहुत, लेकिन ना हम दिल की आंखों से, दिल की जुबान से कहते हैं, न दिल की आंखों से सुनते हैं। देखो बात थोड़ी सुनो, इस्लाम में कसरत अमाल मकसद नहीं है। कहीं इस्लाम में नहीं लिखा है इतने नवाफिल पढ़ो, इतनी तिलावत करो, कुरान पाक के इतने गलतान करो। इस्लाम तो कहता है फराइज वाजिबात को अदा करने के बाद एहतियात की जिंदगी गुजारो। इस्लाम में क्या है? एहतियात की जिंदगी गुजारो। हम अपने घरों में क्या है, खत्म शरीफ भी पढ़ाते हैं, औरात भी पढ़ाते हैं बिल्कुल, मौलवी साहब को भी, पीर साहब को भी, लेकिन जो घर वालों पर जिम्मेदारी है उसको अदा नहीं करते। सिर्फ औरात पढ़ने से, खत्मात पढ़ने से घर की बलाएं दूर नहीं होती। घर में सुधार लाने से घर की बलाएं दूर होती। घर में हमने औरात पढ़ाई, घर में बेनमाजी है तो बरकत कहाँ से आई? घर में हमने खत्मात पढ़ाए, साल में एक मरतबा करते हैं ना, यहाँ एक माहौल है बिल्कुल, लेकिन घर में तब्दीली लाने के लिए तैयार नहीं। देखना है ये खत्म पढ़ाने वाला, औरात पढ़ाने वाला, ये हराम कमा कर पढ़ा रहा है या हलाल कमा कर पढ़ा रहा है? अगर हराम से पढ़वा रहा है तो बरकत कहाँ से आएगी? तो इसका मतलब मैं अर्ज कर रहा था, जो कुछ हमें सुनना है दिल की आंखों से या दिल की जुबान से, इसको इस्तेमाल करना है। इकरार बिल लिसान व तस्दीक बिल कलब। जब तक दिल गवाही नहीं देगा मामला हल नहीं होगा। इसलिए सुबह से अब तक हम बैठे थे यहाँ। अगर पीछे कोई गलती हो गई हो, लेकिन अब इख्तिताम है इस जलसे, जब हम वापस जाएंगे वो पिछली खताएं माफ करके और दिल की आंखों से बात को सुनकर अल्लाह से दुआ करते हुए, अल्लाह जो कुछ सुना, जो कुछ सुनेंगे उस पर अमल की तौफीक अता फरमा, तब ये मकसद हासिल हो जाएगा। और यही मकसद इन मदारिस का भी है। ये मदारिस मकातिब इसीलिए होते हैं ताकि लोगों को कहा जाए, बात कहनी है तो दिल की जुबान से, बात सुननी है तो दिल की आंखों से, दिल को इस्तेमाल करना। आज हम देखते हैं ना चारों तरफ से परेशानी है। पहले इतने जुमा कहाँ होते थे, पहले इतने बयानात कहाँ होते थे, पहले इतने जलसे कहाँ होते थे? सहाबा के दौर में भी नहीं इतने जलसे होते थे जैसे आज हो रहे हैं। कहाँ होते थे जलसे वक्त? वहाँ तो एक आदमी की जिंदगी देखकर दूसरा आदमी ईमान लाता, एक आदमी के अखलाक देखकर दूसरा आदमी क्या है, ईमान वाला बन जाता है।
آج ہم گھنٹوں واز کرتے ہیں، علاقے میں جلسے ہی جلسے ہوتے ہیں، لیکن تبدیلی نہیں آتی. تو تبدیلی ہے نا، جب بڑا ہو جاؤں گا تب کروں گا. یہ کس کو پتا ہے میں بڑا ہو جاؤں گا؟ یہ کس کو پتا ہے میں ریٹائر بھی ہو جاؤں گا؟ ریٹائر سے پہلے بھی جا سکتا ہے. دیکھیے لکھتے علامہ تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے. علامہ تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، ایک بادشاہ کے پاس عالیشان باغ. بادشاہ کے پاس کیا تھا؟ عالیشان باغ. تو بادشاہ کے پاس باغ، علامہ تھانوی نے یہ واقعہ لکھا ہے رحمۃ اللہ علیہ. کہا بادشاہ کے پاس عالیشان باغ تھا، لیکن اس باغ کے 3 حصے تھے. جیسے مکان میں کمرے 2-4 ہوتے، ایک حصے میں بھی درخت، دوسرے میں بھی درخت، تیسرے میں بھی درخت. بادشاہ نے وزیر کو بھیجا، کہا بھائی باغ سے پھل توڑ کر لاؤ، باغ سے پھل توڑ کر لاؤ، لیکن جس میں سب سے اچھے پھل ہوں اسی سے توڑ کر لانا. لیکن جس حصے میں ایک مرتبہ داخل ہو جاؤ گے دوبارہ واپس نہیں آنا. دوبارہ واپس. وزیر گیا، پہلے حصے میں چلا گیا، فوراً سوچا، کہا نہیں، بادشاہ نے کہا جس میں سب سے اچھے ہو سکتا ہے دوسرے میں اس سے اچھے ہو گئے. دوسرے میں گیا، کہا نہیں اس میں بھی نہیں، ہو سکتا ہے تیسرے میں اس سے اچھے ہو. تیسرے میں گیا تو وہاں تو سب سے بیکار تھے، پھل تو سب سے اچھے کس میں تھے؟ پہلے والے میں. لیکن بادشاہ نے کیا کہا تھا؟ واپس تو جانا ہی نہیں ہے. علامہ تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے واقعہ بیان کے پھر لکھتے ہیں، علامہ تھانوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں ہماری مثال تو ایسی ہے، جب ہم جوان ہوتے ہیں کہتے ہیں نہیں ابھی جوانی ہے، ابھی تو کرنا ہی ہے، کرنا ہے، بعد میں کریں گے جو کچھ آخرت کے لیے کرنا. کہتے ہیں پھر وہ بھی زمانہ گزر گیا، اس میں کہتے ہیں نہیں اب تھوڑا بڑھاپا، ابھی تو طاقت ہے. جب یہ بھی چلا جاتا ہے، اب جاتا ہے آخری عمر میں، لیکن وہ عمر وہ ہوتی ہے جب یہ پیشاب بستر پر ہی کرتا ہے، جب اس کو کھانا چمچ سے ڈالتے ہیں. لیکن اب کہتا ہے اے اللہ اگر واپس بھیجے گا نا اس پہلے اس سے نوجوانی، اب تو وہی کروں گا جو. لیکن اللہ نے کیا فرمایا؟ میں واپس آنا ہی نہیں. واپس تو آنا، پہلا بھی دیا تھا اس میں بھی نہیں سنبھلا، دوسرا بھی دیا تھا اس میں بھی نہیں سنبھلا، اب یہ آخر دیا، یہ تو چانس دیا تھا میں نے. در جوانی توب کردم شوئے پیغمبرا، وقت پیری گرگ ظالم بے شوت پرہیزگار. جوانی میں تو نہیں سمجھا بات کو، اب بڑھاپا آ گیا، بڑھاپے میں بھی بھیڑیا بھی بھیڑوں کو کاٹنا چھوڑ دیتا، چونکہ جب دانت نکل جاتے ہیں وہ بھی بیچارہ حملہ نہیں کر پاتا. بھیڑیا جو چیرا پھاٹی کرتا ہے نا جانوروں کی، لیکن جب بھیڑیا بھی بوڑھا ہو جاتا ہے، دانت ہی نہیں بیچارے کہ ہمت ہی نہیں، آپ کیا کرے گا حملہ؟ اب تو وہ بھیڑ ہی اس کو حملہ کرے. تو کہتے ہیں ہماری مثال یہ ہے، کل کریں گے، کل کریں گے، کل کریں گے، لیکن کل تو کل ہے کہ کل کا بھروسہ نہیں. ہر شب گویم کہ فردا ترک ای سودا کنم، بعض شو فردا شبت امروز فردا نہیں. روز کہتا ہے کل کروں گا، کل کروں گا، کل کروں گا، لیکن آج ہم 80 سال کے ہو گئے، یہ کل ہماری ابھی نہیں آئے. اللہ کے ساتھ دھوکہ بھی ہوا، حضور کے ساتھ دھوکہ بھی ہوا ہے نا، صحابہ کے ساتھ دھوکہ بھی ہوا، اولیاء کے ساتھ دھوکہ بھی ہوا، لیکن کل کل کرتے کرتے ملک الموت ہمارے اوپر سوار ہو گیا. تو بزرگوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ادارے کی برکت سے ہمیں یہاں پر جمع کیا.